अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है हुरूफ़ निदा और मुनादा के बारे में। पिछली वाली क्लास में हमने हरफ निदा या के इस्तेमाल की तीसरी सूरत के बारे में पढ़ा था। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम उसी तीसरी सूरत के कुछ पॉइंट्स को मुकम्मल करेंगे। हमने जो तीसरी सूरत पढ़ी थी या के इस्तेमाल की, उसको पहले देख लीजिए। आपने पिछली क्लास में उसको नोट कर लिया होगा, अभी नोट करने की ज़रूरत नहीं है, समझने की ज़रूरत है। हमने तीसरी सूरत पढ़ी थी, अगर मुनादा मुज़ाफ हो तो मंसूब होता है। ठीक है जी, ये हमारी या के इस्तेमाल की तीसरी सूरत थी। अगर मुनादा मुज़ाफ हो तो मंसूब होता है। अच्छा, इसका क्या मतलब है? मुनादा मुज़ाफ हो तो मंसूब होता है। जैसे हम यहां पर लिखें अब्दुल्लाह, इसका क्या माना है? अल्लाह का बंदा, अल्लाह का बंदा। तो ये अब्दु जो है ये आपका मुज़ाफ हो गया, अल्लाह जो है ये मुज़ाफ इलैह हो गया। तो अभी हमारे पास ये मुरक्कब इजाफी वाली कंस्ट्रक्शन है। लेकिन मुझे कहना है ए अल्लाह के बंदे, यानी मुझे अल्लाह के बंदे को बुलाना है, निदा देनी है। तो निदा देने के लिए हम कुछ मखसूस अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, तो हम यहाँ पर या का इस्तेमाल करेंगे। तो जब मैंने हरफ निदा या का इस्तेमाल कर लिया, अब होगा क्या? अब ये अब्दु जो है ये आपका मुनादा बन गया। ठीक है ना, हमने अल्लाह के बंदे को बुलाया ना, तो वो बंदा जो है वो मुनादा बन गया। तो अब आपका अब्दु जो है ये मुज़ाफ तो है पहले से, अब ये मुनादा भी बन गया इस या की वजह से। तो होगा क्या? अब ये मंसूब होगा। अभी तो यह हालत रफ़ा में है यानी मरफू है, तो अब हम इसको मंसूब बनाएंगे, यानी हम इसको हालत नसब में लेकर चले जाएंगे। तो ये बन जाएगा या अब्दल्लाहि, ए अल्लाह के बंदे। बात क्लियर होगी? ये सारा मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया है, मैं थोड़ा सा रिपीट कर रहा हूं ताकि आज का टॉपिक आपको समझ में आ जाए। बात क्लियर होगी? तो हमने यहाँ पर लिखा या अब्दल्लाहि। इसी तरीके से मैंने आपको मिसाल दी थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। रसूलुल्लाहि, इसका क्या माना है? अल्लाह का रसूल। लेकिन अगर हमने बुलाना हो ए अल्लाह के रसूल, तो हम यहाँ पर या लगा देंगे और यहाँ पर लिखेंगे या रसूलल्लाहि। अब ये रसूल जो है ये आपका मुनादा है और मुज़ाफ भी है, तो मंसूब होगा। ठीक है जी। इसी तरीके से आप पढ़ते हैं कभी या हबीबल्लाहि, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बात क्लियर होगी? तो अब आपने ये जान लिया कि मुनादा अगर मुज़ाफ हो तो मंसूब होता है। ये तीसरी सूरत जो है आपने अच्छे तरीके से जान ली है। लेकिन अब इसी तीसरी सूरत के अंदर आपने कुछ और भी जानना है, उसको थोड़ा सा आपने समझना है, ध्यान में रखना है। ठीक है ना? जैसे एक और मिसाल मैं आपको दूं यहाँ पर, जैसे मैं यहाँ पर लिखूं हमारा रब। ठीक है जी, हमारा रब, ये कौन सी कंस्ट्रक्शन है? ये भी मुरक्कब इजाफी वाली कंस्ट्रक्शन है। इसमें हमारा जो है ये मुज़ाफ इलैह है और रब जो है ये मुज़ाफ है, क्योंकि उर्दू के अंदर उल्टा होता है। लेकिन जब हम अरबी में इसको कंस्ट्रक्ट करेंगे तो हम रब को पहले लिखेंगे यानी मुज़ाफ को पहले, और हमारा यानी मुज़ाफ इलैह को बाद में। अब रब की अरबी है रब्बुन, तो हम यहाँ पर लिखेंगे रब्बु एक पेश के साथ। क्यों? क्योंकि मुज़ाफ का एराब हल्का होता है और अलिफ लाम के बगैर होता है। ठीक है ना? तो ये बन गया रब्बु। अच्छा, हमारी की अरबी है ना ज़मीर, और ये हमारी जो ज़मीर है ये मुत्तसिल है यानी अटैच्ड ज़मीर है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे रब्बु ना। तो इसका क्या माना आ गया? हमारा रब। क्या? हमारा रब। तो अभी तो आपके पास ये मुरक्कब इजाफी वाली कंस्ट्रक्शन है। लेकिन मुझे कहना है ए हमारे रब, मुझे रब को क्या देनी है? निदा देनी है। ए हमारे रब, ए हमारे परवरदिगार, ए हमारे पालनहार। तो मुझे बुलाना है रब को। तो बुलाने के लिए हम क्या करते हैं? हम या का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है ना? ए का तर्जुमा हमें या देगा ना, ये हरफ निदा है। तो जब हमने या लगा दिया, अब आपका जो मुज़ाफ होगा वो क्या बनेगा? वो मुनादा बन गया ना इस या की वजह से। मुज़ाफ क्या है? कौन सा है? रब है। जब ये मुज़ाफ है और या की वजह से मुनादा भी बन गया, तो अब क्या होगा? अब मंसूब होगा। अभी ये पेश में है तो अब ये ज़बर में आ जाएगा यहाँ पर। तो ये बन गया या रब्बना, ए हमारे रब। लेकिन अगर ये खाली होता रब्बुना तो इसका माना होता हमारा रब।
सिंपल। लेकिन जब हम कहेंगे ए हमारे रब, तो ए जब हमने ऐड कर दिया तो याद रहे आपका मुजाफ मंसूब होगा, ठीक है ना, क्योंकि वो मुनादा बन गया तो मंसूब होगा। या रब्बना, ए हमारे परवरदिगार। बात क्लियर होगी? ये सारा मैंने आपको पीछे पढ़ाया है। लेकिन अब जो आपने यहाँ पर पॉइंट याद रखना है, उसको आप अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिए, उस पर ध्यान दीजिए, वो हमारा आज का टॉपिक भी है, इसी तीसरी सूरत के अंदर ही आता है। इसको पहला पार्ट यहाँ पर लिख दीजिए। वो यूँ है कि अगर मुनादा याए मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ हो, ठीक है ना, मैं यहाँ पर लिखूँगा, अगर मुनादा याए मुतकल्लिम की तरफ क्या हो भाई, मुजाफ हो, तो उसे चार तरीक़ों, कितने तरीक़ों, चार तरीक़ों से पढ़ सकते हैं। बात क्लियर होगी? इस इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप नोट कर लीजिए, या इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और जिन जिन अल्फाज को मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, इनको भी आप अंडरलाइन कीजिएगा ताकि समझने में आसानी हो। ठीक है जी, मैंने लिखा अगर मुनादा याई मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ हो तो उसे चार तरीक़ों से पढ़ सकते हैं। कितने तरीक़ों से? चार तरीक़ों से। वो चार तरीक़े मैं इंशाल्लाह आपको बताने वाला हूँ। पहले इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको आप नोट कर लीजिए। अब मैं आपको ये समझाता हूँ इसका मतलब क्या है। देखिए, जैसे यहाँ पर मैं लिखूँ मेरा रब, मेरा रब, ये कौन सी कंस्ट्रक्शन है? ये मुरक्कब इज़ाफ़ी वाली कंस्ट्रक्शन है। इसमें मेरा जो है ये मुज़ाफ़ इलैह है और रब जो है ये मुज़ाफ़ है, ठीक है ना, क्योंकि उर्दू में उल्टा होता है। लेकिन जब हम इसको अरबी में कंस्ट्रक्ट करेंगे तो हम रब को पहले और मेरा को बाद में लिखेंगे। रब की अरबी है रब्बुन, लेकिन हम यहाँ पर लिखेंगे रब्बु एक पेश के साथ। क्यों भाई? क्योंकि मुज़ाफ़ एराब हल्का होता है और अलिफ लाम भी नहीं आता, तो ये बन गया रब्बु। बात क्लियर होगी? अच्छा, अब मेरा है, मेरा की अरबी क्या है? मेरे के लिए हम याई मुतकल्लिम, याई साकिन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना, ज़माइर में से, और ये अटैच्ड ज़माइर में से है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे या साकिन। तो अब ये क्या बन गया? ये बन गया रब्बुई। क्या ये इसका सही तलफ़ुज़ है? नहीं। क्यों? क्योंकि या साकिन की जो डिमांड होती है वो अपने मा कबल से ज़ेर की डिमांड करती है। अगर उसका मा कबल उसे ज़ेर देगा तब जाकर इस या साकिन का तलफ़ुज़ हो जाएगा। अगर ज़ेर नहीं मिलेगी इसको तो इसका तलफ़ुज़ नहीं होगा। तो अब यहाँ पर पेश है, इस या साकिन की मा कबल से डिमांड ये है कि मुझे ज़ेर दे दो, तो ये इसे ज़ेर दे देता है। अब ये पेश ख़त्म हो गया। अब ये बन गया रब्बी, मेरा रब, रब्बी मेरा रब। तो ये सिंपल हमारे पास मुरक्कब इज़ाफ़ी वाली कंस्ट्रक्शन आ गई, ठीक है ना। लेकिन अब अगर मुझे बुलाना हो ए मेरे रब, अब मुझे निदा देनी हो, मुझे इससे पहले हरफ निदा का इस्तेमाल करना हो, ए मेरे रब, तो मैं ए के लिए क्या लाऊंगा भाई? ए के लिए हम या का इस्तेमाल करते हैं। अब जब मैंने या का इस्तेमाल किया, अब अभी हमने जाना कि जब या आ जाता है मुरक्कब इज़ाफ़ी में तो आपका जो मुज़ाफ़ होता है वो क्या बनता है? मुनादा बनता है, और जो मुनादा होता है, जो मुज़ाफ़ मुनादा होता है वो मंसूब हो जाता है। हालांकि अब यहाँ पर रब्बी जो है ये या की वजह से मुनादा बन गया, मुज़ाफ़ भी ऑलरेडी है, क्या अब ये मंसूब होगा? नहीं, अब ये मंसूब नहीं होगा, वरना कायदे के एतबार से इसे भी क्या होना चाहिए था? मंसूब होना चाहिए था। इसको भी या रब्बा होना चाहिए था, लेकिन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि या मुतकल्लिम इसे मंसूब होने नहीं देती, क्योंकि या साकिन की डिमांड होती है उसे ज़ेर चाहिए। आपने जब तजवीद के अंदर अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा पढ़े होंगे, आपने देखा होगा या से पहले ज़ेर होती है, वाव से पहले पेश होता है और अलिफ से पहले ज़बर होता है, ठीक है ना। आपने ये चीज़ें तजवीद के अंदर नूरानी कायदे के अंदर पहले पढ़ी होंगी। तो या साकिन की डिमांड है ज़ेर की। अब यहाँ पर ये रब्बी जो है ये मुनादा है, मुज़ाफ़ भी है, लेकिन मंसूब नहीं बन सकता क्योंकि यहाँ पर या साकिन है। या साकिन के अलावा अगर कोई और चीज़ आ रही है तो अब तब हम यहाँ पर इसको मंसूब कर सकते हैं, लेकिन सिवाय या साकिन के। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो अब ये ऐसा ही रहेगा, या रब्बी। अब क्या हो गया? अब ये रब जो है ये आपका मुज़ाफ़ है, किसकी तरफ? याई मुतकल्लिम की तरफ। अभी हमने जाना अगर आपका मुनादा, तो ये जो रब्बी है ये आपका मुनादा है। अगर आपका मुनादा ये याई मुतकल्लिम है, याई मुतकल्लिम की तरफ क्या हो? मुज़ाफ़ हो, क्योंकि ये मुज़ाफ़ है ना, मुज़ाफ़ इलैह की तरफ, तो उसे हम चार तरीक़ों से पढ़ सकते हैं। तो आपने कुरान के अंदर रब्बी भी देखा होगा,
ठीक है ना। अच्छा, इसका दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका है हमारे पास, इसको नोट कीजिएगा, या रब्बिया, या के फतहा के साथ, या के फतहा के साथ, यानी या के ज़बर के साथ। ये दूसरा तरीका है, आप ऐसे भी इसको लिख सकते हैं। माना आपको वही मिलेगा, ऐ मेरे रब, या रब्बिया, या के ऊपर ज़बर के साथ। अच्छा, तीसरा तरीका क्या है? तीसरा तरीका है या रब्बी, या के हज़फ के साथ, या के हज़फ के साथ, यानी या इसके आखिर में नहीं आएगी, वो हज़फ हो जाएगी। अच्छा, ये तीसरा तरीका है। चौथा तरीका है हमारे पास या रब्बा, यानी या को अलिफ से बदलने का तरीका, या को अलिफ से बदलना। तो यानी हमने यहाँ पर या को अलिफ से बदल दिया, ये हमारे पास चौथा तरीका आ गया। या रब्बी, या रब्बिया, या रब्बी, या रब्बा। ये चार तरीक़े हैं। ये कब आप कर सकते हैं? जब आपका मुनादा याई मुतकल्लिम की तरफ मुज़ाफ़ हो, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर रब जो है ये याई मुतकल्लिम की तरफ मुज़ाफ़ है, तो इस रब्बी को हम चार तरीक़ों से पढ़ सकते हैं। या रब्बिया, या रब्बी, या रब्बा, यानी या के फतहा के साथ, या के हज़फ के साथ, और या को अलिफ से बदलने के साथ। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो ये चार तरीके आपने याद रखने हैं। अच्छा, इसके अलावा एक और लफ्ज़ में यहाँ पर लिख लेता हूँ। जैसे हमारे पास एक लफ्ज़ है गुलामुन। गुलामुन हम कहते हैं बच्चे को, हालांकि बच्चे के लिए तिफलुन का लफ्ज़ आता है, ठीक है ना। और गुलामुन हम कहते हैं लड़के को, और लड़के के लिए वलदुन भी आता है। तो गुलामुन हम बच्चे को भी कह सकते हैं, लड़के को भी कह सकते हैं, या गुलाम को भी कह सकते हैं। अगर ये गुलामुन, ये भी अगर याई मुतकल्लिम की तरफ मुज़ाफ़ हो, तो इसको भी हम चार तरीक़ों से पढ़ सकते हैं। मैं आपको वो समझाऊं। जैसे यहाँ पर लिखूं मेरा गुलाम, तो मुझे लिखना है गुलामी, या साकिन के साथ, यानी या गुलामी, ऐ मेरे गुलाम, ऐ मेरे लड़के, ऐ मेरे बच्चे। ये भी हम इसका तर्जुमा कर सकते हैं। ये पहला तरीका है। दूसरा तरीका इसका होगा या गुलामिया, यानी इस या के ऊपर आपने फतहा इशबाई को लगाना है, खड़ी ज़बर को लगाना है। ये दूसरा तरीका है। तीसरा तरीका आप ऐसे भी लिख सकते हैं, या गुलामी, ठीक है ना। ये तीसरा तरीका है। और चौथा तरीका है या गुलामा। बात क्लियर होगी? तो इसको भी आप चार तरीकों से पढ़ सकते हैं। ये कब आप कर सकते हैं? जब आपका मुनादा, जब आपका गुलाम, जब आपका मुनादा याई मुतकल्लिम की तरफ क्या हो, मुज़ाफ़ हो, तो उसे हम चार तरीकों से पढ़ सकते हैं। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो इस चीज़ को अब आपने समझ लिया कि अगर मुनादा याई मुतकल्लिम की तरफ क्या हो, मुज़ाफ़ हो। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इसको आपने समझना है। अगर आपने इसको समझ लिया तो इंशाल्लाह आप हदीसों के अंदर जब ये रब्बी, रब्बिया, रब्बा देखेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। आपके जहन के अंदर ये सवाल नहीं पैदा होगा कि ये रब्बी यहाँ पर आया है, फलानी जगह पर रब्बा आया है, तो इसका माना अब हम क्या करें। माना आपका वही रहेगा, लेकिन ये चीज़ें आपने सीखनी है। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो पहली चीज़ मैंने आपको बताई रब्बी के अंदर कि पहले या को आपने साकिन देना है, जो हम अमूमन देखते हैं। दूसरा तरीका है या रब्बिया, या के फतहा के साथ। तीसरा तरीका है या रब्बी, या के हज़फ के साथ। और चौथा तरीका है या को अलिफ से बदलने के साथ, यानी या रब्बा। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो उम्मीद करता हूँ ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। अच्छा, अब हमने क्या करना है? अब हमने इसी के अंदर, यानी ये जो हमारी तीसरी सूरत चल रही है, इसी के अंदर हम दूसरे पॉइंट को देखेंगे, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपने नोट किया होगा। अब दूसरे पॉइंट को भी आप समझ लीजिएगा, ठीक है। अब होता यूँ है कि कभी कभी हर्फ निदा को भी हज़फ कर दिया जाता है, कभी कभी हर्फ निदा को भी हज़फ कर दिया जाता है। आपने कुरान के अंदर बार बार देखा होगा, जब आप दुआएं पढ़ते हैं, कुरानी दुआएं पढ़ते हैं, तो आप देखते हैं वहाँ लिखा होता है रब्बना आतिना फिद दुनिया, यानी रब्बना से पहले या नहीं होता। रब्बना इन्नका जामिउन नास, उससे पहले या नहीं होता, ठीक है ना। तो आपने ये चीज़ें देखी होंगी। या कहीं पर किसी अंबिया अलैहिमुस्सलाम में से किसी का नाम आ जाता है, उनको जब बुलाया जाता है तो उससे पहले या का इस्तेमाल नहीं होता। या आप तशहुद पढ़ते हैं, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, तो अय्युहा से पहले या नहीं होता। तो कभी कभी क्या होता है, हर्फ निदा को हज़फ कर दिया जाता है। उसकी वजह क्या है वो भी मैं इंशाल्लाह आपको समझाना चाहता हूं, ठीक है ना। सबसे पहली जो वजह है उसको आप नोट कर लीजिए कि अगर आपका मुनादा अलम हो, अगर आपका मुनादा
علم ہو. علم سمجھتے ہیں نا, علم کسے کہا جاتا ہے؟ ہم نے معرفہ کی سب سے پہلی قسم پڑھی تھی علم, یعنی جو کسی کا نام ہوتا ہے. جیسے میرا نام ہے عاقبن, یہ علم ہے, ٹھیک ہے نا. محمدن صلی اللہ علیہ وسلم, یہ علم ہے. تو میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں پھر سے, جیسے محمدن یہ علم ہے, حامدن یہ علم ہے, ابراہیم علم ہے, عیسیٰ علم ہے, موسیٰ علم ہے, فاطمۃ علم ہے, عائشۃ یہ بھی علم ہے, عمران یہ بھی علم ہے, یوسف یہ بھی علم ہے, یونس یہ بھی علم ہے, ٹھیک ہے نا. اسی طریقے سے شہروں اور ملکوں کے نام, جیسے دہلی یہ بھی علم ہے, کشمیر یہ بھی علم ہے, پاکستان یہ بھی علم ہے, مدینہ یہ بھی علم ہے. تو جو کسی شخص کا پرٹیکولر نام ہوتا ہے, جگہ کا پرٹیکولر نام ہوتا ہے, وہ علم کہلاتا ہے. یہ میں نے سارا آپ کو معرفہ کی 7 اقسام میں پڑھایا ہے. سب سے پہلی قسم ہماری علم ہی تھی. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ اچھا, میں نے اب آپ سے کہا کہ کبھی کبھی حرف ندا کو بھی حذف کر دیا جاتا ہے. اس کی سب سے پہلی وجہ کیا ہے؟ کہ منادہ علم ہو. دیکھیے, علم ہم کہتے ہیں جو کسی کا نام ہو, ٹھیک ہے نا. اگر مجھے کسی لڑکے کو بلانا ہے, مجھے کسی لڑکے کو کیسے بلانا ہے بھائی؟ جیسے خالد ہے, میں خالد کو بلاؤں گا, اے خالد ادھر آ جا, اے خالد ادھر آ جا. تو میں نے اے کا استعمال بھی کیا, اس کا نام بھی لیا, اور میں نے کہا ادھر آ جا, اے خالد ادھر آ جا. اے حرف ندا کا استعمال بھی کیا, اب خالد ہمارا منادہ بن گیا. اے خالد, اے حرف ندا اور خالد ہمارا منادہ. لیکن اگر میں اس اے کو یہاں پر مٹا دوں, میں کہوں خالد ادھر آ جا, میں نے اب اے کا استعمال نہیں کیا, میں نے صرف اس کا نام لیا اور کیا کہا اس سے؟ ادھر آ جا, خالد ادھر آ جا. تو تب بھی آپ کا خالد منادہ ہی ہے. اس سے پہلے اب اے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کسی لڑکے کو بلائیں گے نا, آپ کہیں گے اے لڑکے, آپ اے کا استعمال بھی کر سکتے ہیں, یا آپ کہیں گے لڑکے ادھر آ جا, تو آپ اس کا نام بھی لے سکتے ہیں. تو جب ہم کسی کا نام لیتے ہیں تو وہ جو نام ہوتا ہے وہ منادہ ہی ہوتا ہے, چاہے آپ اس سے پہلے اے لگاؤ یا لگاؤ. بات کلیئر ہوگی؟ تو سب سے پہلی وجہ ہے کہ حرف ندا کو حذف کرنے کی سب سے پہلی وجہ ہے کہ منادہ علم ہو. اس کی مثال میں انشاءاللہ آپ کو قرآن سے بھی دوں گا. دیکھیے, ہم جیسے یہاں پر لکھیں, بات کو سمجھنا یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے, یا یوسف. کیا ہے بھائی؟ یا یوسف. اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی ہم کریں گے اے یوسف. بات کلیئر ہوگی؟ اے یوسف. اس کا معنی ہم نے اے یوسف کیا. اے کا ترجمہ ہمیں یا نے دیا, یوسف کا ترجمہ ہمیں یوسف نے دیا. لیکن اگر ہم اس یا کو مٹائیں گے تو کیا ہم اس کو منادہ کہہ سکتے ہیں؟ ہم اس کو منادہ کہہ سکتے ہیں. اگر ہم یوسف کو بلائیں گے, ہم اس کو کہیں گے اے یوسف. اگر ہم اے کو ہٹا کر کہیں گے یوسف, تو تب بھی وہ منادہ ہے. تو علم جو ہوتا ہے وہ منادہ ہوتا ہے, چاہے اس سے پہلے حرف ندا ہو یا نہ ہو. ٹھیک ہے نا. میں اب آپ کو مثال دینے لگا ہوں قرآن سے. سورہ یوسف کے اندر ہے, آیت نمبر 29 کے اندر, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یوسف اعرض عن ھذا. ٹھیک ہے نا. میں یہاں پر لکھوں گا, سمجھنا اس مثال کو, اس کے معنی کو بھی. یوسف اعرض عن ھذا. یوسف, ٹھیک ہے نا, یوسف اعرض عن ھذا. یوسف اعرض عن ھذا. اس میں یوسف آیا ہے. قرآن میں جو ہے آپ کو یوسف ملتا ہے, اس سے پہلے یا نہیں ہے. اصل میں کیا ہے بھائی؟ اصل میں یا یوسف ہے, لیکن قرآن میں یا نہیں ہے. میں آپ کو یہ نہیں بتا رہا ہوں کہ آپ اس کو ایڈ کر لیں, میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں جو ہمارا قاعدہ ہے. ٹھیک ہے نا. یہ میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ حرف ندا جو ہے وہ کبھی حذف کر دیا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ منادہ اگر علم ہو, یوسف یہ علم ہے, اس سے پہلے یا ہم لگا سکتے ہیں یا یوسف اعرض عن ھذا, لیکن قرآن میں یا نہیں ہے. قرآن میں ہے یوسف اعرض عن ھذا واستغفری لذنبک انک من الخاطئین.
ٹھیک ہے نا, اصل میں کیا تھا, یا یوسف اعرض عن ھذا, اے یوسف اس بات کا خیال نہ کر. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قرآن کے اندر, اے یوسف اس بات کا خیال نہ کر, جانے دے. اے یوسف, اللہ تعالیٰ قرآن میں اے یوسف فرما رہے ہیں, لیکن اس یا کا استعمال نہیں ہوا ہے. مثال ہمارے پاس ہے, مثال کو انشاءاللہ ایک بار دیکھ لیجئے تاکہ ڈاؤٹ کلیئر ہو جائے. ٹھیک ہے نا, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ آپ نے سمجھنی ہے. کل کو جب آپ حدیث پڑھیں گے, بڑی بڑی حدیثیں پڑھیں گے, قرآن کا ترجمہ کریں گے, تب آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ میں آ جانی چاہیے. دیکھیے جیسے میں نے آپ سے کہا, یوسف اعرض عن ھذا واستغفری لذنبک ان کنت من الخاطئین. ٹھیک ہے جی, اس آیت کا اگر آپ ترجمہ دیکھیں گے قرآن کے اندر, اے یوسف اس بات کا خیال نہ کر. ہم نے یہاں پر ترجمہ دیکھا اے یوسف. اے یوسف کا ترجمہ ہمیں کیسے ملتا ہے؟ ہم نے سمپلی ابھی تک حرف ندا اور منادہ کو پڑھا, یعنی جب منادہ سے پہلے حرف ندا ہو تب ہمیں اے کا ترجمہ ملتا ہے. تو ہمارے ذہن میں یہ قاعدہ ہے. تو ہم یہاں پر جب یا کا استعمال کریں گے تب جا کر ہمیں ترجمہ ملے گا اے یوسف. لیکن قرآن میں یا کا استعمال نہیں کیا گیا. قرآن میں لکھا گیا یوسف اعرض عن ھذا, اے یوسف اس بات کا خیال نہ کر, جانے دے. تو یہاں پر یا کا استعمال نہیں کیا گیا. اب اس سے آپ نے یہ چیز سمجھنی ہے کہ کبھی کبھی حرف ندا کو حذف کر دیا جاتا ہے. اس کی سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ منادہ علم ہو. تو یہاں پر یہ علم ہے, یہ آپ کا منادہ ہے. چاہے اس سے پہلے حرف ندا ہو یا نہ ہو, یہ آپ کا علم جو ہوتا ہے وہ آپ کا منادہ ہی ہوتا ہے. تو قرآن میں یہاں پر آپ کو یا نہیں ملتا. یوسف اعرض عن ھذا, اے یوسف اس بات کا خیال نہ کر. اور اس کے بعد کیا کہا جاتا ہے, واستغفری لذنبک. اب یہاں پر لذنبک ہے تو ظاہر سی بات ہے یہ یوسف علیہ السلام کو نہیں بتایا جا رہا بلکہ زلیخا کو بتایا جا رہا ہے. اور زلیخا تو اپنے گناہوں کی بخشش مانگ, واستغفری لذنبک. اگر یہ ہوتا لذنبک تو ہم کہہ سکتے بھائی کسی مرد کے لیے ہے, لیکن ذنبکی ہے. ہر ایک چیز کو ذہن میں رکھنا ہے تب جا کر ترجمہ صحیح ہوگا. اور زلیخا تو اپنے گناہوں کی بخشش مانگ. انکی بے شک, انکی بے شک تیری, انکی کنت من الخاطئین بے شک خطا تیری ہے, بے شک خطا تیری ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو اس چیز کو اب آپ نے سمجھ لیا کہ کبھی کبھی حرف ندا کو حذف کر دیا جاتا ہے. اس کی سب سے پہلی وجہ کیا ہوتی ہے کہ منادہ اگر علم ہو تو حرف ندا کو ہم حذف کر سکتے ہیں. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. اچھا, اب اسی طریقے سے کیا ہوتا ہے, اسی طریقے سے آپ نے ایک اور چیز دیکھی ہوگی نماز کے اندر. ٹھیک ہے نا, جو سوال اس سے پہلے بھی ایک بھائی نے ہمیں پچھلی ویڈیو میں کیا تھا کومنٹ میں, تو میں نے اس کو جواب نہیں دیا تھا وہاں پر کیونکہ آج ہمیں اس کے بارے میں تھوڑا سا پڑھنا تھا. اس وجہ سے آج میں وہ چیز سمجھانا چاہتا ہوں. دیکھیے, آپ نے دیکھا ہوگا آپ تشہد پڑھتے ہیں, آپ جب آخری قاعدے میں بیٹھتے ہیں یا 2 رکعت پڑھنے کے بعد آپ قاعدہ اولا میں بیٹھتے ہیں تو آپ التحیات پڑھتے ہیں, یعنی جسے ہم تشہد کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا, بعض لوگ التحیات کہتے ہیں, بعض لوگ تشہد کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو ہم التحیات کے اندر کیا پڑھتے ہیں, ہم پڑھتے ہیں السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے نا, آپ ایسے پڑھتے ہیں السلام علیک ایھا النبی. تو یہاں پر آپ دیکھ لیجئے النبی جو ہے یہ آپ کا منادہ معرف باللام ہے, یعنی الف لام کے ساتھ ہے, اور مذکر بھی ہے. کیا ہے بھائی, مذکر بھی ہے. تو آپ نے حرف ندا یا کے استعمال کی دوسری صورت کے اندر جانا ہے کہ اگر منادہ معرف باللام مذکر ہو تو حرف ندا اور منادہ کے درمیان ایھا کا اضافہ کریں گے. اگر منادہ معرف باللام مؤنث ہو تو حرف ندا اور منادہ کے درمیان ایتھا کا اضافہ کریں گے. یہ آپ نے دوسری صورت کے اندر پڑھا ہے. لیکن یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر یہ منادہ معرف باللام مذکر ہے, لیکن اب ہونا چاہیے تھا کہ حرف ندا اور منادہ کے درمیان ایھا آنا چاہیے تھا. ایھا تو آ رہا ہے لیکن یہاں پر حرف ندا ہے ہی نہیں, یہاں پر حرف ندا ہے ہی نہیں. اصل کیا ہے, التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک یا ایھا النبی, یا ایھا النبی. اصل یہ ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ پڑھیں,
आपने जो हदीसों के अंदर देखा है, सुना है, पढ़ा है, आप वही पढ़ें। लेकिन मैं कह रहा हूं कि अगर हम यहाँ या का इजाफा करेंगे तो माना के अंदर कोई तब्दीली नहीं होगी, लेकिन हमने ऐसे सीखा है तो हमने ऐसे ही पढ़ना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही सिखाया है तो हमें ऐसे ही पढ़ना है। लेकिन कायदा आपने समझना है कि ये हज़फ क्यों हो जाता है, क्योंकि कुछ लोग सवाल करते हैं, क्योंकि आपने देखा या अय्युहल मुज़म्मिलु, या अय्युहल मुद्दस्सिरु, आपने मुज़म्मिल मुद्दस्सिर देखा, ये मुनादा है, इससे पहले अय्युहा है और फिर या भी है। तो बाज़ जगह आप देखेंगे अय्युहा तो है लेकिन उससे पहले या नहीं होगा। ये सवाल आपके जहन में आ जाएगा ना, तो इस वजह से मैं ये चीज़ आपको सिखा रहा हूँ। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो आप पढ़ते हैं अत्तहिय्यातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु। तो यहाँ पर आप या को क्या करते हैं भाई, हज़फ करते हैं। यहाँ पर या को हज़फ कर दिया जाता है। वजह क्या है, इस कायदे को आपने समझना है। इसकी वजह यह है कि मुनादा मुअर्रफ बिल लाम हो अय्यु के साथ। दूसरा पॉइंट लिख लीजिए, मुनादा मुअर्रफ बिल लाम हो अय्यु के साथ, अय्यु के साथ, इसको लिख लीजिए। पहली वजह क्या थी कि मुनादा अलम हो, दूसरी वजह मुनादा मुअर्रफ बिल लाम हो अय्यु के साथ। अब देख लीजिए, ये मुनादा जो है ये आपका मुनादा है मुअर्रफ बिल लाम, किसके साथ, अय्यु के साथ। ये है ना अय्यु। अब आप सोच रहे होंगे मैंने यहाँ पर अय्यु लिखा, अय्यु हा क्यों नहीं लिखा, क्योंकि बाज़ औकात आप अय्यतु हा भी देखेंगे, इस वजह से अय्यु ही बताया जाता है। अय्यु हा पूरा नहीं बताया जाएगा। अगर हम यहाँ पर अय्यु हा लिखेंगे तो ये मखसूस अय्यु हा का कायदा बनेगा। अगर फिर कहीं पर अय्यतु हा आ गया तो वहाँ पर आप कहेंगे भाई हमने अय्यु हा का कायदा पढ़ा है मखसूस। तो इस वजह से अय्यु, फिर आप अय्यु हा आगे जोड़ें या अय्यतु हा आगे जोड़ें, क्योंकि फिर आप जब देखेंगे मुनादा मुअर्रफ बिल लाम मुअन्नस हो तो इस वजह से वहाँ पर आप गड़बड़ ना कर बैठे, इस वजह से अय्यु आप लिखें यहाँ पर। ठीक है ना, ये सवाल भी आपके जहन में आया होगा तो इसका जवाब भी मिल गया। मुनादा मुअर्रफ बिल लाम हो अय्यु के साथ, तो यहाँ पर ये मुनादा मुअर्रफ बिल लाम अय्यु के साथ है। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम या को हज़फ कर सकते हैं, इसी वजह से यहाँ पर या को हज़फ कर दिया गया है। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो ये है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, असल क्या है या अय्युहन नबिय्यु। अत्तहिय्यातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो अब आपने ये जान लिया कि मुनादा मुअर्रफ बिल लाम हो अय्यु के साथ तो या को हम हज़फ कर सकते हैं। अब तशहुद के अंदर या तो हम नहीं पढ़ते, हमने हदीसों के अंदर ऐसे ही देखा है, ऐसे ही सुना है, पढ़ा है, तो हम इसके अंदर सवाल ना करें कि या क्यों नहीं है, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को ऐसे ही सिखाया। बात यहाँ तक क्लियर होगी। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु। तो जब आप खुद से अरबी टॉपिक लिखेंगे, मजमून लिखेंगे, तो आप ये कायदा अप्लाई कर सकते हैं जब आपको ये मालूम हो कि मुनादा मुअर्रफ बिल लाम हो अय्यु के साथ। ठीक है जी। अच्छा, अब एक और चीज़ मैं यहाँ पर आपको सिखाना चाहता हूँ तशहुद के हवाले से। जब हम नमाज़ पढ़ते हैं बहुत सारे लोग जो है गलतियाँ करते हैं, ये तजवीद के हवाले से मैं आपको सिखा रहा हूँ। जब हम तशहुद पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं अमूमन, आपने सुना होगा, हम पढ़ते हैं अतहियातु, अतहियातु जल्दी जल्दी में। तो ये जो अतहियातु हम पढ़ रहे हैं ना, ये गलत है। इसके अंदर अक्सर लोग जो है गलतियां करते हैं। मैंने अक्सर ऐसे लोगों को देखा है जो बड़े बड़े ओहदे पर फाइज हैं लेकिन उनका तशहुद सही नहीं है। ठीक है ना, तो वो पढ़ते हैं अतहियातु। ये जो अतहियातु हम पढ़ रहे हैं ना, ये गलत है, ये तरीक़ा सही नहीं है। अगर आप इसको अच्छे से देखेंगे ना, मैं आपको ये पहले सिखाऊं, ये तजवीद के हवाले से मैं आपको सिखा रहा हूँ, ताकि अगर कोई आप में से ऐसी गलती कर रहा है नमाज के अंदर तो उसको आप सुधार सकें। ये है अत्तहियातु, ऐसे है भाई। ठीक है ना, ये हमारे पास ये लफ्ज़ है। अच्छा, अगर हम इसको खोल कर लिखें, हम लिखेंगे पहले अलिफ लाम, ता को 2 बार क्योंकि ता के ऊपर शद है, हा के नीचे ज़ेर, या को भी 2 बार क्योंकि या के ऊपर भी तजदीद है, उसके बाद अलिफ और उसके बाद ता पेश। ठीक है ना, तो हम इसके ऊपर ज़बर ज़ेर डाल देते हैं। ठीक है जी, ठीक है ना। अब आप देख लीजिए,
یہ ہے اصل میں لام کو نہیں پڑھا جاتا، کیوں؟ کیونکہ تا جو ہے یہ حروف شمسی میں سے ہے، یہ حمزہ جو ہے یہ براہ راست کس سے ملے گا؟ تا کے ساتھ ملے گا. تو ہم پڑھیں گے ات، پہلے حمزہ تا زبر ات اور اس کے بعد تا زبر تا، تو ہو گیا اتا، اتا، حمزہ تا زبر ات، تا زبر تا، اتا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد دیکھ لیجئے یہاں پر لوگ غلطیاں کرتے ہیں. یہ ہے اصل میں ہا یا زیر ہی، ہا یا زیر ہی، یا الف زبر یا، یہ ہو گیا ہی یا، ہی یا. تو یہاں پر آپ نے تھوڑا سا زور دینا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر شد ہے. تو شد یہاں پر اکثر لوگ کیا کرتے ہیں، اس کو وہ نا بالکل ایسا ضم کر دیتے ہیں آواز کے اندر، وہ سمجھ نہیں آتا ہے کہ وہ تشدید آپ پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے ہیں. تو یہاں پر آپ تھوڑا سا نبر بھی کر سکتے ہیں. تو ہم پڑھیں گے التحیات، التحیات، یہ تھوڑا ہی کو تھوڑا سا آگے لے کر جائیں گے. التحی، یہ جب آپ ہی کو آگے لے کر جائیں گے نا کچھ دنوں کے لیے، تو آپ کو پھر پریکٹس ہو جائے گی، پھر آپ صحیح سے اس کا تلفظ کر پائیں گے. یہ ہوگا التحیات. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایسے نہیں ہے التحیات، التحیات، بعض لوگ ایسے پڑھتے ہیں التحیات، التحیات، نہیں یہ غلط ہے. التحیات نہیں ہے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. ٹھیک ہے نا. تمام بزرگیاں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، تمام دعائیں اور صلاتیں اور تمام پاکیزہ چیزیں بھی. اس کے بعد السلام علیکہ ایہا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلامتی ہو. اب دیکھ لیجئے یہاں پر ترجمہ ہم کرتے ہیں اے نبی، حالانکہ یا یہاں پر نہیں ہے، ہم پڑھتے ہیں السلام علیکہ ایہا النبی. پھر بھی ہم ترجمہ کر رہے ہیں اے نبی آپ پر سلامتی ہو، اللہ کی رحمت ہو اور اس کی برکتیں نازل ہو. تو ہم اے نبی کہتے ہیں یا کے بغیر، تو یا کو حذف کر سکتے ہیں. تو اس چیز کو اب آپ نے سمجھنا ہے. ٹھیک ہے نا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلامتی ہو، اللہ کی رحمت ہو اور اس کی برکتیں نازل ہو. سلامتی ہو ہم پر، السلام علینا، سلامتی ہو ہم پر، اور السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اور اللہ کے نیک بندوں پر. اصل میں ہے عباد اللہ، اصل میں کیا ہے؟ عباد اللہ. عباد کے دال کے اوپر پیش ہے، لیکن پیچھے حرف جر علا آیا ہے، تو یہ آپ کا مضاف اب حالت جر میں چلا گیا. یہ ساری چیزیں میں نے آپ کو پڑھائی ہیں. ٹھیک ہے نا. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اور سلامتی ہو ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر. اس کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو اب آپ نے دوسری صورت بھی جان لی. اب آپ تیسری صورت کو جان لیجئے. اسی کے ساتھ انشاءاللہ ہم اس کلاس کو ختم کرتے ہیں. تیسری صورت کیا ہوگی وہ بھی آپ نے سمجھنا ہے. تیسری صورت کو سمپلی یاد رکھیں کہ منادہ مضاف ہو معرفہ کی طرف، منادہ مضاف ہو معرفہ کی طرف. اس کو لکھیں، منادہ مضاف ہو معرفہ کی طرف. اس کا کیا مطلب ہے بھائی؟ کسی کے پلے یہ پڑھ رہا ہے منادہ مضاف و معرفہ کی طرف، تو کیا ہوگا؟ تو حرف ندا حذف ہوگا. ٹھیک ہے نا. ہاں اس کو نہیں بولنا ہے. یہ جو میں آپ کو 1 2 3 پوائنٹس لکھوا رہا ہوں، یہ کس کے لکھوا رہا ہوں کہ کبھی کبھی حرف ندا کو حذف کر دیا جاتا ہے. تو یہ اس کی تیسری وجہ ہے. کون سی تیسری وجہ ہے؟ منادہ مضاف ہو معرفہ کی طرف. اچھا اب آپ نے قرآن کے اندر دعائیں پڑھی ہوں گی، ٹھیک ہے نا، دیکھی ہوں گی. ہم عموماً جب دعائیں پڑھتے ہیں ربنا سے ہم پڑھتے ہیں ایسے، ربنا. ہم دیکھتے ہیں ربنا سے پہلے حرف ندا نہیں ہوتا. اب کوئی بھی قرآنی دعا کھولو وہاں پر آپ کو ربنا ملے گا، اس سے پہلے یا نہیں ملتا ہے. اب کہیں پر آپ حدیث کی کتب دیکھیں یا کوئی بھی عربی کتاب دیکھیں، وہاں پر آپ کو کہیں پر یا ملے گا، کہیں پر نہیں ملے گا. لیکن قرآن میں اگر آپ دیکھیں گے کہیں کہیں پر آپ کو ربنا کے ساتھ یا نہیں ملتا. آپ نے دیکھا ہوگا ہم پڑھتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ. اگر ہم ربنا سے پہلے دیکھیں گے وہاں پر یا نہیں ہے، وہاں پر ہے وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا. سورہ بقرہ کی 201 آیہ کریمہ ہے وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. تو وہاں پر ربنا ہے. اصل میں کیا ہے بھائی؟ اصل میں ہے ربنا، اصل میں ہے ربنا. اگر یہاں پر ہوتا ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ تو ہم اس کو منادہ نہیں کہتے،
ہم اس ربو کو منادا نہیں کہتے. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں ربنا، ہم با کے اوپر زبر کو دیکھتے ہیں تو اب یہ آپ کا منادا ہے آنکھ بند کر کے. کیسے؟ کیونکہ آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے اصل میں جو ہمارا رب ہے، ہمارے رب کی عربی ہے ربنا، لیکن قرآن میں ہے ربنا. کیوں بھائی؟ اگر ہم ربنا لکھیں گے معنی ہمیں وہی ملے گا، ربنا لکھیں گے وہی ملے گا، معنی وہی ملے گا. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ربنا لکھا ہے ربنا بھی لکھ سکتے تھے کیونکہ معنی تو سیم ہے. تو یہ ربنا اور ربنا میں کیا فرق ہے؟ اگر ہم ربنا لکھیں گے تو یہ آپ کا سمپل مرکب اضافی والی کنسٹرکشن ہے. ربو آپ کا مضاف اور نا ضمیر مضاف الیہ، مضاف الیہ مل کر مرکب اضافی. یہ سمپل آپ کا مرکب اضافی ہے. لیکن یہ مرکب اضافی تو ہے، رب مضاف اور نا مضاف الیہ، یہ تو مرکب اضافی ہے ساتھ میں، لیکن یہ جو آپ کا مضاف ہے یہ منادا بھی ہے. اور آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ مضاف اگر منادا ہو تو منصوب ہوتا ہے، تو یہ منصوب ہے. اچھا، اب یہاں پر ہم یا کا استعمال نہیں کرتے، وہ میں نے آپ کو وجہ بتا دی. تیسری، منادا مضاف ہو معرفہ کی طرف، تو یہ آپ کا منادا ہے، مضاف ہے، نا ضمیر معرفہ کی طرف. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو سورہ بقرہ جب آپ کھولیں گے آیت نمبر 201، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اس کے علاوہ آپ کو بہت ساری آیتیں ملیں گی قرآن کے اندر. وقت جو ہے وہ کم ہے، اتنا زیادہ ہم آپ کو مثالیں اگر دیں گے تو کلاس لمبی ہو جائے گی. ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. دیکھیے یقولو کے بعد یا ہے ہی نہیں کہیں. اصل میں کیا ہے؟ اصل میں ہے وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ يَا رَبَّنَا آتِنَا. اصل یہ ہے، لیکن قرآن میں یا نہیں ہے. میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ وجہ کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو قرآن نے ہمیں بتایا ربنا آتنا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے اور بھی دعائیں ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وغیرہ وغیرہ، یا ربنا لا تؤاخذنا، یا ربنا انک جامع الناس. تو یہ ساری چیزیں آپ انشاءاللہ دیکھ لیں گے، ٹھیک ہے جی. ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اور بعض ایسے ہیں کہ دعا کرتے ہیں یا کہتے ہیں، اور بعض ایسے ہیں ان میں سے جو کہتے ہیں، یقول کہتے ہیں. یقول ہم قال یقول یعنی کہتے ہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں، اور بعض ایسے ہیں کہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار. اس کا ترجمہ آپ پڑھنا قرآن کے اندر. ان میں سے بعض ایسے ہیں جو کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار. یہ اے کا ترجمہ بھی ایڈ ہو گیا، حالانکہ اے کے لیے کیا آتا ہے عربی کے اندر؟ یا آتا ہے. کیا یہاں پر کہیں یا ہے؟ نہیں، یا نہیں ہے. تو یہ ہم اس ربنا با کے اوپر زبر سے سمجھتے ہیں کہ یہ منادا مضاف ہے، منصوب ہے. تو اس کے اندر اب کیا ہے؟ اس کو ہم اے کا ترجمہ دیں گے لیکن یا کو حذف کریں گے. اے ہمارے پروردگار، ہم کو دنیا میں بھی نعمت عطا فرما اور آخرت میں بھی نعمت عطا فرما. وفی الآخرۃ حسنہ، اور آخرت میں بھی نعمت عطا فرما اور دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ. وقنا عذاب النار. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی جو ہے آخرت میں نعمت عظمی عطا فرمائے، ٹھیک ہے نا؟ بہترین بدلہ عطا فرمائے. ہمارا نام اعمال ہمارے دائنے ہاتھ میں دے انشاءاللہ، اور دوزخ کے عذاب سے مجھے بھی، آپ کو بھی، پوری امت مسلمہ کو جو ہے محفوظ رکھے. یہی میں انشاءاللہ دعا کرتا ہوں. آپ بھی میرے لیے انشاءاللہ دعا کیجیے گا. تو ہم نے یہ چیزیں آج سیکھ لی انشاءاللہ. کل ہم نے مزید اور 2-3 پوائنٹس انشاءاللہ پڑھنے ہیں اس کے حوالے سے. اس کے بعد ہمارے 2 ٹاپکس رہ جاتے ہیں اسم کے اندر. ان 2 ٹاپکس کو انشاءاللہ مکمل کرتے ہی ہم ورب کو شروع کریں گے، فعل کو شروع کریں گے. آپ اگر چینل پر نئے ہیں، آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو لازماً سبسکرائب کر کے رکھیے گا اور نوٹیفیکیشن بیل کو بھی دبا کر رکھیے گا. انشاءاللہ ورب کو ہم انشاءاللہ بڑے ہی مزیدار انداز میں انشاءاللہ پڑھانے کی کوشش کریں گے. اور جب ہم ورب کو انشاءاللہ کمپلیٹ کریں گے تو ہمارا جو ہے 85% جو ہے ہمارا گرامر انشاءاللہ کور ہو جائے گا. اس کے ساتھ پھر ہمارا ورڈ رہے گا، حرف رہے گا، اس کو بھی انشاءاللہ مکمل کرتے ہی ہم پھر ووکیبلری پر دھیان دیں گے انشاءاللہ. پھر ہم سینٹنسز بنائیں گے انشاءاللہ. پھر ہم کچھ قصص وغیرہ انشاءاللہ پڑھیں گے. اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. آپ کی ووکیبلری بھی بہت زیادہ آپ کے پاس جمع ہو جائے گی اور آپ عربی میں بات بھی کر پائیں گے. اور سب سے بڑی بات، آپ قرآن اور حدیث کو سمجھ پائیں گے انشاءاللہ. لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے
پہلے ایپیسوڈ نمبر 1 سے ابھی تک جتنی بھی ایپیسوڈ اپلوڈ ہو رہے ہیں یا ہو گئے ہیں ان تمام کو آپ نے دیکھتے رہنا انشاءاللہ، تب جا کر آپ عربی کو صحیح طریقے سے پڑھ سکتے ہیں۔ میں بہت زیادہ محنت کرتا ہوں آپ کے لیے، بڑا ہی آسان کرتا ہوں، ہر ایک ٹاپک کو میں آسان کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ اسے اوروں تک بھی جو ہے پہنچائیے، شیئر کیجئے تاکہ اوروں کو بھی فائدہ ہو اور ہمیں بھی اس کا اجر عظیم اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی عطا کرے انشاءاللہ اور آخرت میں بھی انشاءاللہ عطا کرے۔ تو میرے لیے دعا کیجئے گا۔ امید کرتا ہوں پورا ٹاپک سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازماً شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔